जो इसके घर को जलाने आया वो कैसे जन्नत में जा सके। किया है रब्बे अकबर ने कहीं भी जिक्र जब तेरा, कहीं इतरत कहीं इसमत कहीं ततहीर दीन लिखा, उसे मालूम था इसको हर एक इंसान ने छूना है, तभी तो उसने कुरान में कहीं ज़हरा नहीं लिखा। जी मुसलमान आखदे ने 4 बेटियां हैं जी मोहम्मद की, चलो जी दुनिया च रहना है 4 ही मान लो, 4 दे जी साढ़े बहस नहीं 1000 बना, सानू सिर्फ ओ बिनते रसूल वखा जेड़ी रहमतुल लिल आलमीन वास्ते रहमत बन के आई। इस वास्ते बतूल की कोई बहन नहीं, क्या देता मुस्तफा को खुदा फातिमा के बाद। और ये लाइन, ये कुत्ता, ये खंजीर, ये बक रहा है, ये बकवास कर रहा है, इनसे पूछो क्या ये तुम्हारी वहदत है। ये जुमले जो जनाब सैयदना सिद्दीक अकबर रदी अल्लाह ताला अन्हो और सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हो के लिए बोले गए हैं, जो सरकार की साहबजादियों के खिलाफ बोले गए हैं और हमारे मुकद्दसात को तौहीन की गई, हमारे मुकद्दसात की तौहीन की गई, इसे कोई भी आशिक रसूल बर्दाश्त नहीं कर सकता। हम हुकूमत से ये पूछना चाहते हैं, कहां है वो ये इदारे, कहां है हसास इदारे और कहां है हुकूमत, कहां है वो ज़ाब्ता इखलाक। अगर जो हमारे आगे पीछे होते हैं, जो बयान रिकॉर्ड करते हैं, हम कहां जा रहे हैं, हमारे पीछे फ्लैक्स एक नजर आ जाए और उसका पीछा होता है, ये इतना बड़ा ये सानहा हुआ और तमाम शाकान मुस्तफा के और ईमानों को ऐसे जनाब मजरू किया गया, तकलीफ दी गई और अभी तक सिर्फ एक FIR पर ऐसे जनाब हमें लॉलीपॉप दिया गया है। अभी तो इस खंजीर पे 295C कट जानी चाहिए थी, 295C लग के सजाए मौत और तख्तादार पर इसे लटका देना चाहिए था, क्योंकि जो गुस्ताख रसूल है वो वाजिबुल कत्ल है और इसने सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में इतनी बड़ी तौहीन की है। ये कहता है लो जी एक बेटी है, चलो बना लो, 1000 बना लो, अस्तगफिरुल्लाह लईन, तुझे ये पता चलेगा तेरी शक्ल दुनिया में बदल गई है, दुनिया में तब्दील हो गई है और ये तो आगे जाके पता नहीं क्या होना है। आइए सबसे पहले अल्लाह वहदहू ला शरीक कुरान में फरमा रहा है, वल्लज़ीना युअ्ज़ूना रसूलल्लाहि लहुम अज़ाबुन अलीम, जो लोग अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ देते हैं उनके लिए दर्दनाक अजाब है। इन्नल्लज़ीना युअ्ज़ूनल्लाह व रसूलहू लअनहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरा व अअद्द लहुम अज़ाबन मुहीना, बेशक जो एदा देते हैं, जो तकलीफ देते हैं अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उन पर अल्लाह की लानत है, दुनिया और आखिरत में अल्लाह की उन पर लानत है और अल्लाह ने उनके लिए जिल्लत का अजाब तैयार कर रखा है। आगे रब ताला कुरान में फरमाता है, मलऊनीना ऐनमा सुक़िफू उख़िज़ू व क़ुत्तिलू तक़तीला, फटकारे हुए जहां कहीं भी पकड़े जाएं और इन्हें चुन चुन कर गिन गिन कर इन खबीसों को कत्ल कर दिया जाए। जहां कहीं फटकारे हुए मिल जाए, पकड़े जाए और गिन गिन कर कत्ल किए जाए। अल्लाह ताला का दस्तूर चला आता है उन लोगों में जो पहले गुजर गए और तुम अल्लाह का दस्तूर हरगिज बदलता नहीं पाओगे। ये जो आयात बय्यनात हैं, ये जो मैंने तिलावत की है, जरा गौर से सुनिए। कालल अल्लामतुश्शामी फहादिहिल आयात तदुल्लु अला कुफ्रिही व क़त्लिही, ये आयात मुबारका गुस्ताख रसूल के कुफर और कत्ल के बारे में है, यानी गुस्ताख रसूल कत्ल किए जाए। गुस्ताख रसूल की जो सजा है ये वाजिबुल कत्ल है, गुस्ताख रसूल वाजिबुल कत्ल है, इसकी तौबा कबूल नहीं है। और आगे सुनिए, गुस्ताख रसूल जो है जिसने नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम को गाली दी या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में तौहीन की, बेअदबी की या आपके अमूर दीनिया में ऐब लगाया या हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात में ऐब लगाया, ये देखो किस कदर ये बड़ी गुस्ताखी है। ये कुत्ता ये कह रहा है चलो जी हम एक बेटी मानते हैं, हम 4 नहीं मानते। मुसलमान कहते हैं चलो जी बना लो जितनी दिल है,
اور اے خبیث ایک بیٹی تو جو باقی بیٹیاں ہیں وہ کس کی ہے؟ اتنی بڑی توہین، اتنی بڑی بے ادبی، اتنی بڑی گستاخی، مقدسات کی توہین، یہ ہم بالکل برداشت نہیں کر سکتے۔ یہ خبیث یہ حضور کی ذات میں عیب لگا رہا ہے، حضور کی شان میں بے ادبی کر رہا ہے۔ آپ کلپ ذرا بار بار سنیں، اور اوصاف میں سے کسی وصف میں عیب نکالا تو اس کے علاوہ گالی دینے والا اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں بے ادبی کرنے والا ابدی اور دائمی کافر ہو جاتا ہے۔ اس طرح کہ اگر وہ توبہ کرے تو ہمیشہ ہمیشہ اس کی توبہ عند اللہ قبول نہیں ہوگی، اللہ کی بارگاہ میں گستاخ رسول کی توبہ نہیں ہے۔ جس نے ایک مرتبہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم جناب احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں بے ادبی کر لی، یہ سارے جتنے تھے، یہ لیڈر، یہ نام نہاد، یہ جو وحدت المسلمین کے جو لیڈران تھے، جو سربراہ بیٹھا ہوا ہے، سب سے وہ ایسے بیٹھا ہوا ہے، واہ واہ کر رہے ہیں، بے ادبی پر خوش ہو رہے ہیں۔ تمام وہ بے ادبی میں توہین میں شریک تھے۔ آئیے سنیے، جس نے بھی اب گستاخی کی وہ ابدی اور دائمی کافر ہو جاتا ہے، اس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، اور عند الناس عند اللہ اس کی توبہ قبول نہیں ہے، اور نہ ہی عند الناس قبول ہوگی۔ شریعت مطہرہ میں متاخرین مجتہدین کے نزدیک اجماعاً اور اکثر متقدمین کے نزدیک اس کا حکم یقیناً قتل کرنا ہے۔ یہ جو گستاخ رسول ہے جس نے سید عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ کی شان میں بے ادبی کی ہے، یہ ملعون، یہ بھینسا، یہ کتا، یہ خنزیر، یہ بے ایمان نوید عاشق، ہم میں سے کتوں کی زبانوں کو گدیوں سے نکال کے اور خنزیروں کے آگے پھینک دیں گے، کتوں کے آگے پھینک دیں گے۔ اے لعینو ذرا غور کرو، تمہاری کوئی کبھی اللہ کی شان میں بے ادبی، کبھی حضور کی شان میں بے ادبی، کبھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ازواج اور کبھی حضور کی اولاد کی شان میں بے ادبی۔ ایجنڈا کیا ہے؟ ملک میں آگ یہ لوگ لگانا چاہتے ہیں، یہ انتشار پھیلانا چاہتے ہیں، یہ زمین میں فساد پھیلانا چاہتے ہیں۔ قرآن کہتا ہے وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ، ہم تو اللہ کا شکر ہے اس جنگ کو روکے ہوئے ہیں، اللہ کے شکر سے، نہیں تو لگ پتہ جائے ہاتھ باندھ باندھ کے ہم اپنے اس شاہ کو کہہ رہے ہیں، ہم جواب دیتے ہیں، ہم ایسا کرتے ہیں۔ حکومت مسلمانوں کی ہے، حکومت ابھی تک وزیر اعظم عمران خان صاحب سن لے، آپ کے اوپر الشاکان مصطفیٰ نالا ہے، آپ نے ریاست مدینہ کا نعرہ لگایا تھا، یہ ریاست مدینہ ہے، آئے دن جس کا جی چاہتا ہے وہ بکواس کرتا ہے، بھونکتا ہے۔ اے کتے بھونک، جتنا بھونکنا ہے بھونک، کتے کا کام بھونکنا ہے، بھونک۔ اے بغیرت تو جل جا، تو مر جا، بھونک۔ دیکھ یہ دونوں صدیق و فاروق آج بھی مصطفیٰ کے قدموں میں آرام فرما رہے ہیں، مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ آرام فرما رہے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پہلو میں لیٹے ہوئے ہیں۔ تو جل جا بغیرتا، تو مر جا، کتے کا کام بھونکنا ہے، بھونک، جتنا بھونکنا ہے۔ دیکھ یہ تو اللہ اس کے رسول کی عطا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، کہ اللہ وحدہ لا شریک، اور سرکار نے یہ مقام دیا کہ آج بھی جناب صدیق و فاروق جنت میں ہیں، آج بھی مصطفیٰ کے ساتھ آرام کر رہے ہیں۔ اور یہ خبیث یہ کہتا ہے کہ وہ جو سیدہ کے گھر کو جلانے آیا وہ جنت میں کیسے جائے گا۔ اور آگے سنیے، امام اہل سنت، امام عشق و محبت، یقین جانے ایسے خدا کی قسم آگ لگ گئی بدن میں اس شاکان مصطفیٰ کے ہوتے ہوئے۔ یہ اس شاکان مصطفیٰ کا ملک ہے، اور اس میں آئے دن جس کا جی چاہے، جس لونڈے کا جی چاہے وہ بکواس کرے، ہم یہ بالکل برداشت نہیں کریں گے۔ ہمیں رسول اللہ کی عزت سے اور ازواج رسول کی عزت سے، اصحاب رسول کی عزت سے، اور نموس رسالت اور نموس ازواج رسول، نموس اولاد رسول اور اہل بیت کی نموس سے ہمیں کسی کی عزت پیاری نہیں ہے۔ ہماری عزتیں ہیں تو مصطفیٰ کی عزت کا صدقہ ہے، مصطفیٰ کے نالین کا صدقہ ہے۔ اگر رسول اللہ کی عزت نہیں تو ہماری عزت کیا ہے؟
वलिल्लाहि अल-इज़्ज़तु वलिरसूलिहि वलिलमुमिनीन वलाकिन्नल मुनाफिकीन ला यअलमून। सुनिए इमाम अहले सुन्नत, इमाम इश्क व मोहब्बत, यकीन जाने ऐसे आग लग गई है पूरे बदन में, जिस तरह ये गुस्ताख भौंक रहा है उसी जगह पे इसको वासले जहन्नम कर देना चाहिए था। ये कुत्ता ये कह रहा है कि लो जी ये देखें, हम मुसलमान कहते हैं नबी की चार बेटियां, मुसलमान ने कुत्ते, कुरान कह रहा है या अय्युहन नबी कुल अज़वाजिका व बनातिका, ए नबी आप अपनी अज़वाज से और अपनी बेटियों से फरमा दे। कुरान ये कह रहा है नबी की एक बेटी नहीं है और नबी की चार बेटियां हैं, हजूर खुद फरमा रहे हैं और अहले तशय्यो की बुक्स से ये मैं साबित इंशाअल्लाह करूंगा, चार बेटियां हैं। सरकार ने फरमाया अल्लाह ने मुझे सारी औलाद बतने खदीजतुल कुबरा से अता फरमाई है। तो आइए, ये बार बार इसने ये कहा 1000 बनाओ, गैरत आनी चाहिए, 1000 बनाओ। खुदा की कसम कुरान कहता है या अय्युहन नबियो, दिल खून के आंसू रो रहा है, या अय्युहन नबियो। अभी तक हमारा यह मुतालबा है, मैं मिन हैसुल जमात जमीयत उलमाए पाकिस्तान का वस्ती पंजाब का नायब सदर होने की हैसियत से चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से और वजीर आजम से और वजीर दाखिला, ये जो मजाहिया फनकार इसको कौन समझती है, अब तक इसको चाहिए था कि ये बंदा अंदर होता, गिरफ्त इसकी होती और सारी जिंदगी ये किसी स्टेज पे आके ये बोलता ना, और इसके बोलने पर पाबंदी लगनी चाहिए और 295C और इसे फांसी चढ़ाया जाए और इसे तख्तादार पर कैफरे किरदार तक इसे पहुंचाया जाए, ताकि कोई भी शख्स आइंदा ये जुर्रत ना करे और ये शख्स, ये मलून के निशाने इबरत बन जाए। और आगे सुनिए, इमाम अहले सुन्नत फरमा रहे हैं, इमाम इश्क व मोहब्बत, इमाम अहले सुन्नत मौलाना अशाह अहमद रजा खां फादल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, और मर तो एक दिन जाना है यार, बुखार से भी मर जाना है, एक्सीडेंट से भी मर जाना है, और ऐसे बनाना के छिलके से पांव फिसल जाए, मर तो फिर भी जाना है, मर तो टाइफाइड से भी जाना है, मर तो कोरोना से भी जाना है। और भाई अगर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नमूस की दीन की हिफाजत करते हुए बंदा दुनिया से चला गया, इससे बढ़ के एजाज कौन सा हो सकता है। नमाज अच्छी, रोजा अच्छा, हज अच्छा, ज़कात अच्छी, बावजूद इसके मैं मुसलमान हो नहीं सकता, न जब तक कट मरूं ख्वाजा बतहा की इज्जत पर, खुदा शाहिद है कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता।